दोस्तों, प्यारे बुजुर्ग और भाइयों, बहनों और बच्चों, मैं अपनी एक नात शरीफ आप सबकी खिदमत में भेज रहा हूँ। गौर से सुनें। अगर पसंद आए तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, दुआओं से नवाजें, मेहरबानी होगी। कुरान कह रहा है, कुरान कह रहा है, कुरान कह रहा है, कुरान कह रहा है। तुसे राजम मुनीरा, तुसे राजम मुनीरा, तुसे राजम मुनीरा, कुरान कह रहा है, कुरान कह रहा है, कुरान कह रहा है। तुसे राजम मुनीरा, तुसे राजम मुनीरा, कुरान कह रहा है, कुरान कह रहा है। देखा जो आयतों को, देखा जो आयतों को, कुरान के मिला के, कुरान के मिला के। देखा जो आयतों को, कुरान के मिला के, कुरान के मिला के। तो नात पढ़ रहा है, तो नात पढ़ रहा है, तो नात पढ़ रहा है, तो नात पढ़ रहा है। कुरान कह रहा है, कुरान कह रहा है। एक ताने एक बनाया, तेरे नूर को नुमाया। एक ताने एक बनाया, तेरे नूर को नुमाया। बनते ही तूने सर को, बनते ही तूने सर को है सजदे में झुकाया, है सजदे में झुकाया, है सजदे में झुकाया। बनते ही तूने सर को है सजदे में झुकाया। नूरे खुदा ने रब की, नूरे खुदा ने रब की हमदो सना किया। ला इलाहा इल्लल्लाह का डंका बजा दिया, डंका बजा दिया। हमदो सना किया। कुरान कह रहा है, कुरान कह रहा है महबूब तू खुदा का, महबूब तू खुदा का। कुरान कह रहा है, कुरान कह रहा है। तुसे राजम मुनीरा, कुरान कह रहा है। जब वक्त भी नहीं था, जब वक्त भी नहीं था, फवाहिद खुदा का जलवा, फवाहिद खुदा का जलवा। मकीना मका था, मकीना मका था, फवाहिद खुदा का जलवा, फवाहिद खुदा का जलवा। तो अहद ने अपनी चाहत को, तो अहद ने अपनी चाहत को अहमद बनाया, अहमद बनाया। बेनुक्ता वाले ने एक बेनुक्ता को बनाया, बेनुक्ता वाले ने एक बेनुक्ता को बनाया। कुरान कह रहा है, कुरान कह रहा है। रब का अमर दुरूद है, रब का अमर दुरूद है। कुरान कह रहा है, कुरान कह रहा है। तुसे राजम मुनीरा, कुरान कह रहा है।
محبوب کی محبت کچھ رنگ ایسا لایا، کچھ رنگ ایسا لایا، محبوب کی محبت کچھ رنگ ایسا لایا، کچھ رنگ ایسا لایا، محمد الرسول اللہ، محمد الرسول اللہ کا نغمہ گیا سنایا، کا نغمہ گیا سنایا، محمد الرسول اللہ کا نغمہ گیا سنایا، کا نغمہ گیا سنایا، خود بھی پڑھا ہے رب نے، خود بھی پڑھا ہے رب نے، اور سب کو ہے پڑھایا، اور سب کو ہے پڑھایا، بے مثل نے بے مثل کو، بے مثل نے بے مثل کو بے سائے کا بنایا، بے سائے کا بنایا، بے مثل نے بے مثل کو بے سائے کا بنایا، بے سائے کا بنایا، قرآن کہہ رہا ہے، قرآن کہہ رہا ہے، قرآن کہہ رہا ہے، قرآن کہہ رہا ہے، عالم الغیب نے، عالم الغیب نے غیب داں بنایا، غیب داں بنایا، عالم الغیب نے غیب داں بنایا، قرآن کہہ رہا ہے، قرآن کہہ رہا ہے، تو سراجم منیرا، قرآن کہہ رہا ہے، اے عبد صدق دل سے ان پر درود بھیجو، ان پر درود بھیجو، ان پر درود بھیجو، اے عبد صدق دل سے، اے عبد صدق دل سے ان پر درود بھیجو، ان پر درود بھیجو، ڈالی ہو درودوں کی، ڈالی ہو درودوں کی تحفہ سجا کے بھیجو، ڈالی ہو درودوں کی تحفہ سجا کے بھیجو، ڈالی ہو درودوں کی تحفہ سجا کے بھیجو، رب کا حکم یہی ہے، رب کا حکم یہی ہے، قرآن نے بتایا، قرآن نے بتایا، جبریل نے بھی آ کر، جبریل نے بھی آ کر مجدہ یہی سنایا، مجدہ یہی سنایا، رب کا حکم یہی ہے، قرآن نے بتایا، جبریل نے بھی آ کر مجدہ یہی سنایا، مجدہ یہی سنایا، مجدہ یہی سنایا، قرآن کہہ رہا ہے، قرآن کہہ رہا ہے، قرآن کہہ رہا ہے، اے عبدو یہ محبوب خدا وہ ہیں، محبوب خدا وہ ہیں، محبوب خدا وہ ہیں، قرآن کہہ رہا ہے، قرآن کہہ رہا ہے، تو سراجم منیرا، تو سراجم منیرا، قرآن کہہ رہا ہے، قرآن کہہ رہا ہے، قرآن کہہ رہا ہے۔ السلام علیکم۔